औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाअल्लाह हम लोग सूरह बकरा की आयत 236 की तिलावत करेंगे, इंशाअल्लाह तर्जुमा करेंगे और फिर जो अल्लाह ताला तौफीक देंगे उसके हिसाब से उसके मुताबिक बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जो बात है वो ये है कि सूरह बकरा को हम लोग कहते हैं कि वो दीन इस्लाम का ब्लूप्रिंट है, यानी कि जो भी बुनियादी अहकामात हमारे दीन के हैं वो तकरीबन सारे सूरह बकरा के अंदर आए हुए हैं। और आयत नंबर 235 तक हम इस बात को जान चुके हैं और अल्लाह ताला तौफीक दें कि हम उस बात को समझ भी जाएं कि अल्लाह ताला ने शुरू में पहचान बताई कि मुसलमान कौन है, काफिर कौन है और मुनाफिकीन कौन होते हैं और उनकी किस किस्म की हरकतें होती हैं। और फिर बताया कि जो पहली मुसलमान उम्मत थी उसके साथ उन लोगों ने किस तरह से नाशुक्री की अल्लाह ताला की और उस नाशुक्री के सबब किस तरह से अल्लाह ताला ने उन पर अज़ाब नाज़िल किया। और फिर मज़ीद आगे दूसरी मुसलमान उम्मत जो कि हम लोग हैं, उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से नमाज के अहकामात आए, रोज़े के अहकामात आए, हज के बारे में बात हुई, जहाद के बारे में बात हुई, इन्फाक फी सबीलिल्लाह के बारे में बात हुई, वसीयत के बारे में बात हुई। लेकिन हम ये चीज़ देखते हैं इधर कि आज अल्लाह ताला की तौफीक से हम तलाक़ के बारे में रुकू नंबर जो मुसलसल बात चल रही है, चौथे रुकू पे हम लोग आ गए हैं। जो बात शुरू हुई है रुकू नंबर 28, 29, 30, आज हम इंशाअल्लाह ताला रुकू नंबर 31 का आगाज़ करेंगे और टॉपिक जो चल रहा है वो तलाक़ के बारे में चल रहा है। इससे पहले जो तवील तरीन बात अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में कही वो थी पहली मुसलमान उम्मत के बारे में, जिस पे जो बात मुसलसल चली थी वो थे तकरीबन 10 रुकू और 2 आयत। लेकिन उस जो बात चली थी वो तकरीबन 2500 साल की तारीख़ को कवर करती थी बनी इसराइल के बारे में, मुसलसल जो बात चल रही थी। लेकिन यहाँ पे अल्लाह ताला ने सिर्फ़ तलाक़ के बारे में 4 रुकू मुसलसल चले आ रहे हैं। तो इस बात से जो हमें बात समझ आती है वो ये है कि अल्लाह ताला के नज़दीक ये चीज़ कितनी ज़रूरी है। रमज़ान मुबारक के बारे में अल्लाह ताला ने सिर्फ़ एक रुकू में बात की, रुकू नंबर 23 में, और तकरीबन उसकी 6 आयत हैं। और उसके बाद रोज़ों का जिक्र कुरान मजीद में और कहीं नहीं आया। जो कुछ हमने रोज़ों के बारे में सीखा वो सूरह बकरा के रुकू नंबर 23 से और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से सीखा है। तलाक़ के बारे में आज हम चौथे रुकू का आगाज़ कर रहे हैं। तो हमको ये समझना चाहिए कि अल्लाह ताला के नज़दीक इस चीज़ की कितनी अहमियत है, क्योंकि हम इस बात को जान चुके हैं कि किसी भी माशरे की जो बुनियाद है वो ख़ानदान से बनती है और जो ख़ानदान की बुनियाद है वो मियाँ बीवी के रिश्ते से बनती है। अगर इस रिश्ते में की ख़राबी पैदा हो तो पूरा माशरा ख़राब हो जाता है, जैसा कि हम लोग आजकल अपने माशरे के अंदर देख रहे हैं। मियाँ बीवी एक दूसरे की इज़्ज़त करना कम हो गए हैं या ख़त्म हो चुके हैं, एक दूसरे की चुगलियाँ ज़्यादा करते हैं, घरों में झगड़े आम चल रहे हैं और फिर तलाक़ तक की नौबत आ जाती है। मज़ीद जो हमको पिछले 3 रुकू में बात समझ आई वो अल्लाह ताला ये फ़रमाते हैं कि अगर किसी को खुदा ना खास्ता तलाक़ देना पड़ जाए तो वो एक तलाक़ दे दे ताकि बाद में रुजू करने का हक़ हो। अगर उसको एक तलाक़ के बाद भी चीज़ें ठीक नहीं हो रही हैं तो वो ज़्यादा से ज़्यादा 2 तलाक़ें दे दें, अत-तलाक़ु मर्रतान, और उससे आगे ना जाए। क्योंकि कभी ज़िंदगी में ऐसा होता है कि इंसान को अपनी गलती का एहसास होता है, उसके बच्चे उसे एहसास दिलाते हैं या उसको ये समझ आती है कि मैंने अपने ख़ानदान के प्रेशर में आके तलाक़ दे दी या कुछ और मसला चल रहा था, मेरा उस वक्त दिमाग नहीं काम कर रहा था, माली मसाइल थे, तो मुझे चाहिए अपनी बीवी से रुजू कर लूँ। अगर किसी शख्स ने खुदा न खास्ता एक तलाक़ या 2 तलाक़ें दी हैं तो वो रुजू कर सकता है। अगर 3 तलाक़ें दे दी जिसमें जिसको कुरान में भी पसंद नहीं फरमाया गया तो वो रुजू करने का जो सिलसिला है वो ख़त्म हो जाता है। लेकिन हमारे माशरे में हम क्या देखते हैं, जब तक आप किसी औरत को 3 तलाक़ें ना दें आपको सुकून ही नहीं आता, और जब आप दे देते हैं और आपको गलती का एहसास होता है तो फिर आप उन तरीक़ों पे जाते हैं जो हमने अमूमन तोड़ दिए अपने दीन के अंदर। कुरान तो ये कहता है अगर किसी ने 3 तलाक़ें दे दी हैं तो वो औरत शादी कर लेती है और उसकी दूसरे शौहर की अगर कुदरती तौर पे वफ़ात हो जाए या फिर वो उसको छोड़ दे किसी वजह से, तो फिर उस औरत का हक़ है कि वो अपने पहले शौहर से रुजू कर सके। लेकिन यहाँ पे एक हलाला की इंडस्ट्री बना दी गई है कि उसमें सारी चीज़ें प्लानिंग के हिसाब से चलती हैं कि उस औरत ने जो कि अपने साबका शौहर से शादी करना चाहती है, 1 या 2 दिन निकाह करना है किसी के साथ और फिर उसको तलाक़ देनी है और फिर पहला शौहर से फिर रुजू करना है।
تو اس چیز پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے پری پلانڈ حلالہ کے اوپر. تو ہم کو یہ بھی سمجھ آ گئی. دوسری بات یہ بھی اللہ تعالیٰ نے بتائی کہ جو کچھ آپ عورت کو طلاق دینے سے پہلے دے چکے ہوئے ہیں وہ اس کا ہے. جب آپ کے تعلقات اس سے اچھے چل رہے تھے آپ کو کوئی حق نہیں ہے کہ آپ اسے واپس لیں. حق مہر اس کا ہے. جو آپ نے تحفے تحائف دیے ہیں وہ اس کے ہیں. اور تم اگر کوئی واپس کرو گے یا زیادتی کرو گے تو اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں آسمانوں کے اوپر جو تم زمین کے اوپر حرکتیں کر رہے ہو. تو کافی زیادہ ہدایت آئی. عدت کے بارے میں بتایا, جو متعلقہ عورتیں ہیں ان کی عدت کیا ہے, جن کے شوہر وفات پا گئے ہیں جو بیوہ ہیں ان کی عدت کیا ہے, اور جو بیوہ عورتیں ہیں ان کی عدت 4 مہینے 10 دن ہے, اور اس دوران وہ کسی کو نکاح کا پیغام نہیں دے سکتی, نہ ہی کوئی شخص ان کو نکاح کا پیغام دے سکتا ہے. یہ بات ہم کو ہمارے معاشرے میں سمجھ نہیں آتی, لیکن عربوں کے اندر یہ بات عام تھی اور عام ہے کہ اگر کسی بیوی کے شوہر کی وفات ہو جائے تو وہاں پہ عورتیں شادی کر لیتی ہیں وفات کے بعد. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو سمجھایا, مردوں کو بھی اور عورتوں کو بھی, کہ عدت سے پہلے تم ایک دوسرے کے ساتھ وعدہ نہیں کر سکتے. ہاں اشارتاً کوئی بات کر سکتے ہو. اس کے بعد جو آگے مزید احکامات آ رہے ہیں اس کو ہم بھی پڑھتے ہیں, اللہ تعالیٰ توفیق دیں اس کو سمجھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت نمبر 236. لا جناح علیکم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن او تفرضوا لهن فریضہ ومتعوهن علی الموسع قدره وعلی المقتر قدره متاع بالمعروف حقا علی المحسنین. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں لا جناح علیکم, نہیں کوئی گناہ تم پر, ان طلقتم النساء اگر تم طلاق دو عورتوں کو, ما لم تمسوہن جن کو نہیں چھوا تم نے, او تفرضوا لہن یا کوئی چیز تم نے فرض نہیں کی واسطے ان عورتوں کے, فریضہ حق مہر. یعنی کہ اگر تمہارے پاس کوئی ایسی صورتحال آ جائے کہ تمہارا نکاح کسی عورت سے ہوا ہوا ہے, اس کو اس بات کو کچھ علماء کرام نے یہ بھی فرمایا کہ اگر تمہاری کسی عورت سے بات پکی ہو گئی ہے یا منگنی ہو چکی ہوئی ہے, اس صورتحال میں بھی آیت کو ہم لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک ایسی صورتحال ہے کہ اگر کسی شخص کا نکاح کسی عورت سے ہو گیا ہے یا بات پکی ہو گئی ہے اور لیکن اس نے حق مہر مقرر نہیں ہوا, تو اگر بات خراب ہو جاتی ہے آگے جا کے تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, تم نے اسے نہیں چھوا اور تم نے اس کا حق مہر مقرر نہیں کیا, وَمَتِّعُوهُنَّ تو تم فائدہ دو اس عورت کو, عَلَى الْمُوسِعِ قَدَرُهُ واسطے اس شخص کے جس کے پاس طاقت ہے یا جو وسعت رکھتا ہے, وَعَلَى الْمُقْتِرِ قَدَرُهُ اور واسطے اس شخص کے جو کہ تنگ دست ہے اپنی طاقت کے مطابق. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ ایک شخص جو کہ مالدار ہے جس کے پاس پیسہ ہے, اور ایک وہ شخص جو تنگ دست ہے جس کے پاس پیسہ نہیں ہے یا ایک لمیٹڈ پیسہ ہے, تو ان دونوں کو چاہیے کہ وہ اپنی طاقت کے مطابق اس عورت کو کچھ نہ کچھ دیں. ایک شخص کی تنخواہ 10 لاکھ روپے اور ایک شخص کی تنخواہ 40,000 روپے, تو دونوں اپنی طاقت کے حساب سے نکاح کے بعد ایک پیسہ ان کو دینا چاہیے, کیونکہ وہ عورت اس شخص کے ذمے کے اندر آ جاتی ہے. اور جب آپ نکاح توڑتے بھی ہیں تو بھی آپ کو چاہیے کہ اپنی طاقت کے حساب سے اس کو کچھ لوٹا دیں, کیونکہ ہوا کیا ہے, اس عورت کی اور اس خاندان کی ایک طرح سے دل ٹوٹا ہے. ان لوگوں نے انتظار کیا اور ایک خاص مدت کے انتظار کے بعد آپ مرد نے یہ فیصلہ کر لیا کہ میں اس کے ساتھ نکاح نہیں کرنا چاہتا یا میں اسے نہیں رکھنا چاہتا, تو یہ ایک طرح سے اس کا ازالہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ کو چاہیے کہ اسے اپنی طاقت کے حساب سے کچھ نہ کچھ دیں. متاعا بالمعروف فائدہ پہنچاؤ دستور کے مطابق. اب ہر زمانے کا دستور اور ہر علاقے کا دستور الگ الگ ہوتا ہے. اس زمانے کا دستور یہ تھا کہ جو طاقتور شخص ہے وہ ایک لونڈی دے دیتا تھا یا غلام دے دیتا تھا تاکہ وہ عورت کے ساتھ ساری زندگی رہے. کچھ لوگ کھانے پینے میں کچھ دے دیتے تھے اور کچھ لوگ کپڑے دے دیتے تھے. اور آج کا دستور ویسا نہیں ہے کیونکہ غلاموں کا سلسلہ ختم ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ یہ بات سمجھا رہے ہیں کہ یہ سلسلہ قائم رہے گا قیامت تک, اور تم نے اپنے معاشرے کے حساب سے اور اپنے وقت کے حساب سے اس کو دیکھنا ہے. حقاً علی المحسنین, یہ حق ہے احسان کرنے والوں کے اوپر. اب احسان کرنے والوں کے اوپر جو بات ہم کو سب سے اچھی سمجھ آتی ہے وہ حدیث جبریل سے آتی ہے کہ جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بتایا اسلام کیا ہے, ایمان کیا اور احسان کیا ہے. تو وہ شخص جو اللہ کو مانتا ہے اور پھر اللہ کی مانتا ہے,
اس کے نزدیک یہ بات فرض ہے کہ اگر کوئی خدا نخواستہ ایسی صورتحال آ گئی ہے تو اپنی طاقت کے حساب سے جس کو اس نے طلاق دی ہے اس کو زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچائے.